सैफ अपना माइक मेरा अनम्यूट करें। हाँ मेरा माइक। हाँ, क्या हाल है गालिब भाई आपका? मैं हाँ, ठीक हूँ, आप सुनाएं, आप कैसे हैं? बढ़िया। मेरी आपसे फेसबुक पे भी बात हुई थी, मैं वही हूँ। हाँ, मुझे मुझे पता है, आप हारिस की लाइव स्ट्रीम में भी आते रहते हैं, मुझे पता है जी। आपका। हाँ हाँ, मेरा आपसे एक छोटा सा सवाल है कि मतलब मेरे को अजीब लगता है कि दुनिया में हम देखेंगे तो जो भी सेक्युलर लोग हैं और भी इनफैक्ट बाकी के मजहब के भी लोग हैं, सब तरक्की कर रहे हैं, सब जो प्रोग्रेस कर रहे हैं, लेकिन मुसलमानों का हालत अभी भी बुरा ही है। मतलब उन लोग इतनी तरक्की नहीं कर पाए, उन लोग बहुत पीछे रह गए हैं जमाने में। तो इसकी क्या वजह है और क्या इसका सलूशन है? और मुझे अच्छा भी नहीं लगता है। हालांकि मैं अभी मुसलमान नहीं हूँ, लेकिन मेरे घर वाले मुसलमान हैं और वो जानते भी है कि मैं अब मुसलमान नहीं हूँ। लेकिन फिर भी मतलब मुझे मतलब मुसलमानों को देखकर ऐसा लगता है कि इन्हें बहुत लगता है कि इनको भी तरक्की कर पाते तो शायद ये भी अच्छे से जी रहे होते। कितनी भी कोई भी तरक्की याफ्ता मुल्क देखेंगे तो उसमें मुसलमानों का किरदार इतना नहीं रहा है। जितने भी साइंसी इजादात रहे देखेंगे तो मुसलमानों का इतना उसमें हिस्सा नहीं रहा है। तो इसकी क्या वजह है और क्या क्या हो सकता है? क्या इसका कोई हला भला आपके हिसाब से? हाय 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 हाय, सवाल इतना बड़ा कर दिया और कहा छोटा सा सवाल करूंगा। अच्छा जी, असल में मसला इस मुसलमानों का बहुत शदीद मसला है। ठीक है, ये नफसियाती मसला भी है, ये हर किस्म का मसला है, ये बहुत बड़ा मसला है। इसकी वजह यह है कि देखें, मैं आपको एक बात बताता हूँ। एक तो मैं जो इल्मी लिहाज से जो बात करूंगा ना, वो भी बड़ी अजीब है, वो आपको थोड़ी अजीब लगेगी, मगर वो प्रैक्टिकल बात है, क्योंकि मैं मुसलमानों के दरमियान रहा हूं और मैं जानता हूं, लोगों को आसपास मैंने अपने देखा है। एक तो कुरान को हिफ्ज कर लेना, ठीक है, कुरान को आप हिफ्ज करते हैं, कुरान अरबी में है, आपने वो याद कर लिया, आज आपके पास तर्जुमे वाले कुरान मौजूद हैं। आज से 100 साल पहले आप हिंदुस्तान में आ जाएं, आप देखें तो कुरान में क्या लिखा है, कुरान क्या कह रहा है अरबी में, तो आप उसे पढ़ते जा रहे हैं, मगर आपको उसका मतलब तो नहीं पता ना। और कुरान, हाफिज कुरान को एक बड़ा इंटेलिजेंट बंदा माना जाता है, और आप ये बेसिकली हाफिज कुरान जो है वो, उसकी इंटेलिजेंस क्या है? उसकी इंटेलिजेंस कुछ नहीं है, बस उसकी मेमोरी का टेस्ट है वो। ठीक है, कि वो मेमोरी का टेस्ट है, कि वो उसने वो सब कुछ कुरान जो है वो दिल से याद किया हुआ है, और वो जो है वो ये करे जा रहा है। ठीक है, आपको बताया जा रहा है जो भी है बात। मगर मसला ये है कि अब आप मुझे बताएं, एक वो बुल्ले शाह का शेर है, पढ़ पढ़ इल्म ते फाजिल हो या। तो वो मतलब ये है कि वो मुल्लों पे बहुत ये जो है ना तनकीद करते थे। ठीक है, अब मुल्लों पे, वो मुल्ले को आलम कहते थे उस वक्त में, आलम कहते थे कि उसके पास इल्म है, मगर इल्म वो कौन सा है? वो सिर्फ मजहबी इल्म है। और मुसलमानों की अक्सरियत आज भी इल्म जो है बेसिकली वो मजहबी इल्म को ही समझती है, वो दूसरे इल्म को इल्म नहीं समझती। देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ। जब हजरत उमर के दौर में मुसलमानों ने सिकंदरिया पे कब्जा किया, अलेक्जेंड्रिया जो शहर, जिसको जिसको सिकंदर आजम के नाम पे रखा गया था, जिसका नाम, और वहां पे दुनिया की बड़ी लाइब्रेरी थी जो ग्रेट ग्रेट लाइब्रेरी ऑफ अलेक्जेंड्रिया थी। ठीक है, और उधर और भी बहुत छोटी छोटी लाइब्रेरीज थी, और बहुत ज्यादा वहां पे दुनिया में जो एंशंट वर्ल्ड में जितनी भी रिसर्च हुई है वो सारी की सारी अलेक्जेंड्रिया में ही हुई। तो हजरत उमर को, वो उस शख्स का नाम क्या था, उमर बिन अलास था शायद, मेरे जहन से निकल रहा है, मैं कंफर्म करके दोबारा बता दूंगा। उसने हजरत उमर को एक लेटर लिखा, उसने कहा कि जी आप मुझे बताएं कि मैं ये लाइब्रेरी की किताबों के साथ क्या करूं। उसने कहा कि अगर, हजरत उमर ने उसे जवाब दिया कि अगर तो इन किताबों का इल्म कुरान में नहीं है तो हमें ये किताबें नहीं चाहिए, क्योंकि ये कुरान की मुखालिफ हैं। और अगर इनका इनका इल्म कुरान में है तो फिर भी हमारे पास कुरान तो पहले ही मौजूद है, फिर हम इन किताबों का क्या करें? ठीक है, हमें ये किताबें नहीं चाहिए। तो उसने कहा कि इनको तलफ कर दो। तो उस आदमी ने क्या किया, उसने वो किताबें सिकंदरिया के हमामों में भिजवा दी, यानी बाथ हाउस में भिजवा दी, और उन किताबों को जला के 6 माह तक ये क्या करते रहे, पानी गर्म करते रहे मुसलमान। ठीक है, तो मसला ये है कि मुसलमानों ने इस बात को शऊरी या गैर शऊरी, कॉन्शियसली और सब कॉन्शियसली मान लिया है
کہ قرآن کے علاوہ انہیں کسی علم کی یا کسی نالج کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کا ہر علم قرآن میں ہے۔ دیکھیں جب کوئی نئی ریسرچ سامنے آتی ہے، یہ کوئی نہ کوئی ایسی آیت نکال لیتے ہیں ایک دم جو کہ ویگلی بھی کہیں اس سے دور دور تک جس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، اور یہ اس کو لے آتے ہیں، اور کیا ہوتا ہے کہ جی جو ہے نا یہ کہنے لگتے ہیں کہ یہ تو پہلے ہی قرآن میں لکھا ہے، ٹھیک ہے، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ پرابلم یہ ہے کہ یہ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن میں دنیا بھر کا نالج ہے، اور اگر قرآن کے مطابق کوئی چیز نہیں ہے تو اس کی ان کو ضرورت نہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بہت پرانی جو ہے پرانی فلسفی ہے ان کی، ٹھیک ہے۔ آج اب اگر آپ پاکستان کو دیکھیں، پاکستان میں جو ایجوکیشن سسٹم ہے، یہ آپ کی انٹیلیجنس کا ٹیسٹ نہیں لیتے، آپ کی لرننگ کا ٹیسٹ نہیں لیتے، یہ آپ کی میموری کا ٹیسٹ لیتے ہیں، صرف اور صرف آپ کی میموری کا ٹیسٹ لیتے ہیں۔ یہ نہیں دیکھتے کہ آپ نے کیا سیکھا۔ آپ نے سائنس کی بک میں اگر نیوٹن کے لاز لکھے ہیں فزکس کی بک کے اندر، تو یہ آپ کو یہ سمجھائیں گے نہیں کہ نیوٹن کا پہلا لا کیا کہتا ہے، گریویٹیشنل لا، دوسرا کیا کہتا ہے، تیسرا کیا کہتا ہے، ٹھیک ہے، لاز آف موشن کیا کہتے ہیں، ایکویشنز آف موشنز کا مطلب کیا ہے، ٹھیک ہے، ایوولوشن کا مطلب کیا ہے۔ یہ صرف رٹے لگواتے ہیں بچوں سے، ٹھیک ہے۔ یہ ہے برے صغیر کے مسلمانوں کی کہانی۔ اور دوسری بات ہے کہ عربی جو ہے نا، عربی سمجھتے ہیں کہ وہ دنیا کے اعلیٰ ترین لوگ ہیں۔ ویسے تو سب مسلمانوں میں نرگسیت یا نارسسزم پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، مگر عربوں میں یہ کچھ زیادہ ہی ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے انہوں نے دنیا میں کچھ بھی نہیں کیا، انہوں نے صرف اور صرف لوگوں کو ذلیل کیا اور لوگوں کو مطلب جاہل رکھا۔ جب تک تیر تلوار سے لڑائی ہو سکتی تھی تب تک یہ دنیا پہ قابض رہے، مگر جیسے ہی تیر تلوار کا دور ختم ہو گیا، ماڈرن ویپنز آئے، آپ کو ویپنری میں بھی دماغ لگانا پڑتا ہے۔ آج آپ کے انڈین آتے ہیں جاہل لوگ ویپن چلن کو بھی ٹریننگ دے کے لے کے جانا پڑتا ہے، تو اس لیے یہ ذلیل ہو رہے ہیں دنیا میں۔ اب یہ کیا کریں گے، یہ بات ہے۔ تو یہ بہت لمبا ٹاپک ہے، اس کو کور کرنا کوئی آسان بات نہیں ہے۔ جی ہاں، یہ جو آپ نے کہا، یہ بات آپ نے بالکل صحیح کہی۔ جو حافظ جو ہے مسلمان جو اپنے بچوں کو حفظ کراتے ہیں قرآن، میں سمجھتا ہوں یہ ایک طریقے سے ایک ظلم ہے، کیونکہ ماں باپ جو ہے وہ تو اس لیے کرا رہے ہوں گے کہ ان کو جو ہے جنت میں ایک سونے کا تاج ملنے والا ہے، لیکن وہ میں نے دیکھا ہوں، میرے دوست لوگ جو ہے وہ قرآن تو حفظ کر لیے لیکن پھر ان لوگ لائف میں اور کچھ نہیں کر پائے، کیونکہ یہ قرآن جو ہے یہ اپنی پوری قیمت وصولتا ہے وہ حفظ کرنے کی، کیونکہ بہت بڑی کتاب ہے، کئی سال لگ جاتے ہیں، بہت سے لوگ نہیں بھی کر پاتے ہیں۔ کچھ مسلمان نے نا قرآن کو الہامی ثابت کرنے کے لیے یہی حوالہ دیتے ہیں کہ یہ جو ہے اس کے علاوہ اور کوئی کتاب نہیں ہے جو پوری حفظ کی جاتی ہو، یہ ایک واحد کتاب ہے، لہٰذا یہ خدا کی طرف سے ہے۔ لیکن میں جب ان سے بات کرتا ہوں تو میں کہتا ہوں بھائی یہ آپ جتنا انرجی جتنا ایفرٹ اس میں ڈالتے ہیں اس کے وجہ سے، اور پھر اس کے وجہ سے آپ کو یاد ہوتا ہے، کوئی ایسا نہیں کہ آپ ایک ہفتے میں یاد کر لیتے ہیں یا ایک مہینے میں، سالوں لگ جاتے ہیں۔ اس کے بعد میں جیسے اور کوئی چیز بھول جاتے ہیں، قرآن کو بھی لوگ بھول جاتے ہیں۔ مجھے کتنا قرآن یاد تھا، کتنی سورتوں کو میں نے کتنی محنت سے یاد کیا تھا، سورہ ملک کو، یہ سورہ یاسین کو بھی کافی حد تک یاد کر لیا، میں بھول گیا، میں اب مجھے یاد نہیں ہے۔ تو اس میں کوئی اس کا معجزہ نہیں ہے قرآن کا، میں مانتا ہوں۔ اور پھر بہت ویسٹ آف ٹیلنٹ ہے، یہ ینگ ٹیلنٹس کو ویسٹ کرنا، ان کو مجبوراً قرآن پڑھانا، یہ میرے حساب سے غلط ہے، جیسا آپ نے کہا بھائی۔ یہ تو بات ہے نا۔ اب دیکھیں، اب آپ میرے ایسے بھی دوست ہیں جنہوں نے درس نظامی کیا اور اتنا لمبا 8 سال کے لیے، وہ پھر قرآن حفظ کرنے والے کہیں ایسے بھی تھے، تو انہوں نے کتنا وقت اپنا ضائع کیا اس چیز کے اوپر۔ اس بارے میں تو کوئی مطلب جو ہے نا وہ شک و شبے والی بات ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اسلام کا جو مذہب ہے یہ اتنا پیچیدہ ہے کہ اس میں انہوں نے رسول اللہ کیا کھاتے تھے، کہاں سوتے تھے، کیسے وضو کرتے تھے، کیا پہنتے تھے، کتنی مجھے تو بیویاں لگتا تھیں، ہے وہ فلاں تو وقت کی۔ من ہے، ہاں مجھے تو لگتا ہے وہ سب اسلامی تاریخ میرے حساب سے پوری فیک ہے، ان لوگ کا وہ خود کا آپ بھی۔ کی بات بالکل ٹھیک ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ چاہے ایک چیز فیک ہو، وہ ایگزسٹ تو کرتی ہے نا۔ اب جب وہ ایگزسٹ کرتی ہے تو وہ پھر اس کو آپ نے یاد بھی کرنا ہے، آپ اس کو علم بھی سمجھ رہے ہیں، آپ اس کو کہاں پہ لے کے جا رہے ہیں۔ آپ تو اس کو مطلب کیا اس کو کہتے ہیں کہ آپ نے ایک چیز ایک سٹینڈرڈ بنا دیا نا، کہ اب ایک جو طالب علم ہے اس طرح کا وہ کتنا کرے گا،
कितनी मेहनत से इन चीज़ों को करेगा, उसके बाद वो दुनिया के किसी दूसरे काम के लिए तो नहीं रहता ना। ये भी एक पूरी मतलब एक समझ लें कि एक ये MBBS की तरह एक पूरा एक नॉलेज है जो कि आपको एब्जॉर्ब करना है और फिर आपको आगे लेके जाना है उसको, वैसे आप नहीं चल सकते इसके बगैर। तो ये मतलब और बड़ी लंबी चौड़ी दास्तान है। अगर आप मेरी वीडियोस को पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और मुझे पेट्रियन पर सपोर्ट करें। पेट्रियन पर आपकी मदद मेरे लिए मेरे इस काम को जारी रखने में इंतहाई मददगार साबित होगी।